सूरतुल मुजादलति मदनिय्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़द समिअल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह वल्लाहु यस्मअु तहावुरकुमा इन्नल्लाह समीउन बसीर। अल्लज़ीना युज़ाहिरूना मिनकुम मिन निसाइहिम मा हुन्ना उम्महातिहिम इन उम्महातुहुम इल्लल्लाई वलदनहुम व इन्नहुम लयक़ूलून मुनकरम मिनल क़ौलि वज़ूरा व इन्नल्लाह लअफ़ुव्वुन गफ़ूर। वल्लज़ीना युज़ाहिरूना मिन निसाइहिम सुम्मा यऊदून लिमा क़ालू फ़तहरीरु रक़बतिन मिन क़ब्ल अन यतमास्सा ज़ालिकुम तुअज़ून बिहि वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। फमन लम यजिद फसियामु शहरैनि मुतताबिዐैनि मिन क़ब्ल अन यतमास्सा फमन लम यस्तति' फइत्आमु सित्तीन मिस्कीना ज़ालिका लितु'मिनू बिल्लाहि व रसूलिहि व तिल्का हुदूदुल्लाह वलिलकाफिरीन अज़ाबुन अलीम। इन्नल्लज़ीना युहाद्दून अल्लाह व रसूलहु कुबितू कमा कुबितल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम व क़द अंज़लना आयातिन बय्यिनात वलिलकाफिरीन अज़ाबुन मुहीन। यौम यबअसुहुमुल्लाहु जमीअन फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू अहसाहुल्लाहु व नसूह वल्लाहु अला कुल्लि शैइन शहीद। अलम तर अन्नल्लाह यअलमु मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि मा यकूनु मिन नजवा सलासतिन इल्ला हुवा राबिउहुम वला खमसतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम वला अदना मिन ज़ालिका वला अक्सर इल्ला हुवा मअहुम ऐनमा कानू सुम्मा युनब्बिउहुम बिमा अमिलू यौमल क़ियामह इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। अलम तर इलल्लज़ीना नुहू अनिन नजवा सुम्मा यऊदून लिमा नुहू अन्हु व यतनाजऊन बिल-इस्मि वल-उद्वानि व मासियतिर रसूल व इज़ा जाऊका हय्युका बिमा लम युहय्यिक बिहिल्लाह व यक़ूलून फ़ी अनफ़ुसिहिम लौला युअज़्ज़िबुनल्लाहु बिमा नक़ूल हस्बुहुम जहन्नम यस्लौनाहा फ़बिअसल मसीर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तनाजयतुम फला ततनाजऊ बिल-इस्मि वल-उद्वानि व मासियतिर रसूल व तनाजऊ बिल-बिर्रि वत-तक़वा वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून।
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.